खुदावंद यीशु मसीह के पाक और जलाली नाम में आप सबको सलाम। आज का जो पैगाम मैं आपके सामने पेश करूंगा ये क्रिसमस के ताल्लुक से है और मैं हवाला आपके सामने पढ़ना चाहूँगा। यशायाह नबी का सहीफ़ा और उसका पहला बाब और उसकी 12वीं आयत से मैं आपके सामने तलावत करूँगा। जब तुम मेरे हजूर आकर मेरे दीदार के तालिब हुए तो कौन तुमसे चाहता है कि मेरी बारगाहों को रोंदो। आइंदा को बातिल हदिये ना लाना, बखूर से मुझे नफ़रत है, और नए चांद और सबत और ईदी जमात से भी, क्योंकि मुझ में बद किरदारी के साथ ईद की बर्दाश्त नहीं। क्योंकि मुझ में बद किरदारी के साथ ईद की बर्दाश्त नहीं। मेरे दिल को तुम्हारे नए चांदों और तुम्हारी मुकर्रा ईदों से नफ़रत है। वो मुझ पर बार हैं, मैं उनकी बर्दाश्त नहीं कर सकता। जब तुम अपने हाथ फैलाओगे तो मैं तुमसे आंख फेर लूँगा। हाँ, जब तुम दुआ पर दुआ करोगे तो मैं ना सुनूंगा। तुम्हारे हाथ तो खून आलूदा हैं। अपने आप को धोओ, अपने आप को पाक करो, अपने बुरे कामों को मेरी आंखों के सामने से दूर करो। बदफेली से बाज आओ, नेकोकारी सीखो, इंसाफ के तालिब हो, मजलूमों की मदद करो, यतीमों की फरियाद रसी करो, बेवाओं के हामी हो। अब खुदावंद फरमाता है, आओ हम बाहम हुज्जत करें। अगरचे तुम्हारे गुनाह किरमिजी हों, वो बर्फ़ की मानिंद सफ़ेद हो जाएंगे, और हर चंद अर्गवानी हो तो भी ऊन की मानिंद उजले होंगे। अगर तुम राज़ी और फरमाबरदार रहो तो ज़मीन के अच्छे अच्छे फल खाओगे, पर अगर तुम इनकार करो और बागी हो तो तलवार का लुकमा हो जाओगे, क्योंकि खुदावंद ने अपने मुंह से ये फरमाया है। आमीन। आज के कलाम का उन्वान है, बद किरदारी के साथ मुझ में ईद की बर्दाश्त नहीं। बद किरदारी के साथ मुझ में ईद की बर्दाश्त नहीं। आज मैं आपके सामने ये बात रखना चाहता हूँ, पूरी दुनिया क्रिसमस मनाने के लिए तैयार है और पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा ये त्यौहार मनाया जाता है, और गैर कौम में भी बहुत से लोग जो क्रिश्चियन नहीं भी हैं वो भी क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं। कल मेरे एक कोलीग ने मुझे फ़ोन किया, उसने कहा भाई क्रिसमस पे आप काम कर लो और मुझे छुट्टी दे दो। वो क्रिश्चियन नहीं है हालांकि। तो मैंने कहा यार मेरा क्रिसमस है, मैंने क्रिसमस कह रहा नहीं मैंने क्रिसमस सेलिब्रेट करना है। तो मैंने कहा अच्छा तू मेरे से भी ज़्यादा क्रिसमस सेलिब्रेट करेगा, वाह। तो दूसरी कौमें भी इसको मनाती हैं। क्रिसमस एक इतना फेमस, जब से ये त्यौहार को मनाना शुरू किया गया पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा ये मशहूर हुआ। और लेकिन इसके जो असल इसकी जो बेस है, इसका जो मकसद है, वो हम लोग उससे दूर हो गए। इसको सिर्फ एंजॉयमेंट में ले लिया, पार्टियां कर ली, ये सब कुछ ठीक है। लेकिन आज की जो मैंने आपके सामने हवाला पढ़ा है, यशायाह नबी का जो सहीफ़ा मैंने आपके सामने पढ़ा है, यहाँ पर लिखा है क्योंकि मुझ में बद किरदारी के साथ ईद की बर्दाश्त नहीं। खुदावंद फरमाता है बद किरदारी के साथ मुझ में ईद की बर्दाश्त नहीं। आज मैं आपके सामने ये रखना चाहता हूँ, जितने भी लोग क्रिसमस में आने के लिए तैयार हैं, मेरे प्यारे भाई बहन अजीज़ दोस्त पूरी दुनिया में जहाँ कहीं मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, आप ये क्रिसमस बद किरदारी के साथ मनाएंगे या खुदा के कलाम के मुताबिक मनाएंगे? हम आज इस बात पर गौर करेंगे। आज के कलाम का उन्वान है, बद किरदारी के साथ मुझ में ईद की बर्दाश्त नहीं। बद किरदारी के साथ मुझ में ईद की बर्दाश्त नहीं। हम बड़े खुश हैं जी, एक दूसरे को तोहफे तहाइफ देते हैं, कपड़े ख़रीदते हैं, नए कपड़े पहनते हैं, लेकिन बद किरदारी के साथ अगर हम ये मना रहे हैं। क्रिसमस के बारे में क्या लिखा देखें, यहाँ पर लिखा है क्योंकि तुम्हारी ईदें, तुम्हारे चांद, तुम्हारे ये सब मुकर्रा जो दिन है, इनसे मुझे नफ़रत है। क्यों मैं उनकी बर्दाश्त नहीं कर सकता? क्योंकि ये बद किरदारी के साथ मनाए जा रहे हैं। इसीलिए खुदावंद फरमाता है कि तुम मुझसे दुआ करोगे और मैं तुम्हारी दुआओं का जवाब नहीं दूंगा। आज बहुत से लोग इस बात से खाइफ हैं कि खुदा हमारी दुआ का जवाब नहीं देता। खुदा तो जी हमारी दुआ को सुनता नहीं है। खुदा क्यों नहीं सुनता? खुदा ने यह वजह बता दी है, क्योंकि हमारी ईदें बद किरदारी के साथ हैं। जो भी हम काम करते हैं, हम खुदा के काम कर रहे हैं, चर्च जा रहे हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं वो बद किरदारी के साथ। क्रिसमस के मौके पर मैं ये समझता हूँ जितनी बद किरदारी क्रिसमस के मौके पर की जाती है, उसमें कुछ और बढ़ जाती है आम दिनों से भी ज़्यादा। आम दिनों से, क्योंकि जो पार्टियां
اور جو ہمارے اکٹھے ہوتے ہیں جس میں ہم ہمارے جو پروگرام ترتیب دیے جاتے ہیں، اس میں خدا کا کلام تو کہیں ہوتا نہیں، دعا اور عبادت کہیں ہوتی نہیں، شکر گزاری کہیں ہوتی نہیں، اور ظلم اور نفرت اور حسد اور جھگڑا اور لڑائی اور یہ سب چیزیں لے کر تو ہم لوگ عید منانے کے لیے چل پڑتے ہیں۔ تو خداوند فرماتا ہے کہ تم مجھ سے دعا کرو گے اور میں تمہاری دعا کا جواب نہیں دوں گا، اور تم ہاتھ پھیلاؤ گے میں تم سے آنکھ پھیر لوں گا، اور میں تمہاری نہ سنوں گا، کیونکہ تمہارے ہاتھ تو خون آلودہ ہیں۔ ہمارے ہاتھ خون آلودہ ہیں بد کرداری کی وجہ سے۔ لکھا اپنے برے کاموں کو میری آنکھوں کے سامنے سے دور کرو۔ اگر آپ عید منانا چاہتے ہیں، اگر آپ کرسمس سیلیبریٹ کرنا چاہتے ہیں، اپنی زندگی خداوند یسوع مسیح کو دیں سب سے پہلے۔ اگر آپ نے مسیح کو زندگی ہی نہیں دی تو مسیح کے آنے کا مقصد ہی آپ کو نہیں پتا، تو پھر کرسمس منانے کا آپ کو کیا فائدہ ہوگا؟ کرسمس جو ہے وہ نام ہے شکر گزاری کا۔ کرسمس کے موقع پہ شکر گزاری کریں، خدا کی شکر۔ اس بات پہ نہ روئیں کہ اس دفعہ ہمیں کپڑے کم ملے، اس دفعہ ہمیں عیدی کم ملی، اس دفعہ ہمیں بونس نہیں ملا، اس بات پہ رو رہے ہیں۔ ارے بھائی، ان کو چھوڑ کے ایک اور بات کی طرف میں آپ کا دھیان کرنا چاہتا ہوں۔ بادشاہوں کا بادشاہ، جو الفا اور امیگا ہے، جو قیامت اور زندگی ہے، جو کل اور آج اور ابد تک یکساں ہے، جو بنائے عالم سے پیشتر باپ کے ساتھ رفاقت رکھتا تھا، وہ ایک عام انسان بن کر اس کرسمس کے موقع پر آپ کے لیے اور میرے لیے، ہمارے لیے کفارہ دینے کے لیے وہ اس دنیا میں آ گیا۔ اس بات کے لیے شکر کریں۔ ہم ایک گیت گاتے ہیں، اس میں ایک بول ہے، گناہ گارو نہ اب تم بھٹکو ان اندھیروں میں، کہ ان اندھیروں میں ایک روشنی سی آئی ہے۔ روشنی، تاریکی جو ابلیس نے پھیلائی تھی، گناہ کی، بد کرداری کی لعنت ہمارے اوپر تھی، اس لعنت سے چھڑانے کے لیے یسوع مسیح نے جنم لیا۔ اس بات کے لیے شکر کریں، اپنا آپ یسوع مسیح کو دیں۔ لاسٹ سنڈے جب میں چرچ گیا تو پاسٹر نے اتنا ٹائم لگایا الٹر کال پہ، بار بار اس نے کہا کہ یہ کرسمس ایسا ہوگا نہیں۔ تقریباً 2000 لوگ تھے، اور اس نے کہا کہ میں آپ کو اور ٹائم دینا چاہتا ہوں، پھر سوچو، اپنا ریلیشن شپ خدا کے ساتھ بناؤ، اپنے آپ کو یسوع مسیح کو دو، یسوع مسیح کو قبول کرو، تاکہ آپ مناسب طریقے سے کرسمس منا سکیں۔ شکر گزاری کریں کرسمس کے موقع پر، کہ کپڑے ملے نہیں ملے کوئی بات نہیں، لیکن خدا نے اپنا بیٹا دے دیا۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، یوحنا 3:16، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا دے دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کا جیون پائے۔ آمین، ہالےلویا۔ یہاں پر کیا لکھا ہے؟ اپنے برے کاموں کو میری آنکھوں کے سامنے سے دور کرو۔ ہر شخص جانتا ہے کہ میرے اندر کون سا برا کام ہے۔ زبور 19 کی آخری آیات ہم دیکھیں تو داؤد کہتا ہے، مجھے پوشیدہ عیبوں سے پاک کر، مجھے بے باکی کے گناہوں سے پاک کر۔ کئی گناہ جو بھی کرتا ہے وہ چھپ کے کرتا ہے، پوشیدگی میں کرتا ہے، لیکن ہم کہیں خدا سے چھپ سکتے ہیں؟ سات پتال میں بھی چلے جائیں تو خدا ہے، آسمان پہ اڑ جائیں تو وہاں بھی خدا ہے، سمندر کی تہہ میں چلے جائیں تو وہاں بھی خدا ہمیں دیکھ رہا ہے۔ خدا تو ہمیں دیکھ رہا ہے، تو خدا یہ بھی دیکھ رہا ہے کہ ہم کرسمس کیسے منا رہے ہیں۔ لکھا ہے، اپنے برے کاموں کو میری آنکھوں کے سامنے سے دور کرو، بدفعلی سے باز آؤ، نیکوکاری سیکھو اور انصاف کے طالب ہو۔ انصاف کا دامن نہیں چھوڑنا اپنے۔ کرسمس کے موقع پر آپ دیکھیں کہیں آپ بے انصافی تو نہیں کر رہے اپنے ملازم کے ساتھ، اپنے بھائی کے ساتھ، اپنی بیوی کے ساتھ، اپنے ماں باپ کے ساتھ۔ اپنی زندگی میں سے بے انصافی کو دور کرو، مظلوموں کی مدد کرو۔ عید کے موقع پر مظلوموں کی مدد کرو۔ میں نے دیکھا ہے یہاں امریکہ میں جتنی مدد غریبوں کی جاتی ہے شاید کسی اور ملک میں نہ کی جاتی ہو۔ نہ صرف یہ پوری دنیا میں ایڈ بھیجتے ہیں بلکہ یہاں پر بھی کھانے کا انتظام کرتے ہیں، لوگوں کے لیے کپڑوں کا انتظام۔ یہاں پر ایسے انہوں نے بوتھ بنائے ہوئے ہیں کہ لوگ اپنے کپڑے، پرانے کپڑے نہیں، نئے کپڑے، نئے جوتے خریدتے ہیں، پیک کرتے ہیں، اس میں ڈال دیتے ہیں، بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے، بوڑھوں کے لیے، اور پھر وہ ان کی گورنمنٹ کی گاڑیاں آتی ہیں، ان کو لے جاتی ہیں اور ان کو جا کر ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں۔ جا کر لکھا ہے، مظلوموں کی مدد کرو، مظلوموں کی مدد کرو، یتیموں کی فریاد رسی کرو۔ یہ ہے کرسمس۔ کم از کم آپ ایک فیملی کا بوجھ اٹھائیں،
अगर आप बोझ उठा सकते हैं, अगर आपके पास खुदा ने इतनी ब्लेसिंग दी, आपके पास एक्स्ट्रा पैसे हैं, आप कम से कम एक फैमिली का बोझ उठाएं। पास्टर डेविड हैं पाकिस्तान में, गालिब मार्केट में, डेविड अजीम साहब, और हम उनको चाचा जी कहते हैं क्योंकि वो मेरे करीबी दोस्त के चाचा हैं, टोनी भाई के, रॉबिन्सन भाई के, हम भी इनको चाचा जी कहते हैं। तो एक साल उन्होंने कहा कि हम क्रिसमस पे कुछ नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि आप भी ऐसा करें, लेकिन मैं बता रहा हूँ देखें लोग किस तरीके से कर सकते हैं अगर करना चाहें तो। उन्होंने कहा कि इस क्रिसमस के मौके पे हम कुछ नहीं खरीदेंगे और हम अपनी पूरी सैलरी और जो कुछ भी हमारी दया की सबका हम गरीब फैमिलियों को विज़िट करेंगे, उनके बच्चों के लिए कपड़ों का इंतज़ाम करेंगे, उनके घर में राशन का इंतज़ाम करेंगे। क्या खूबसूरत क्रिसमस मनाया उन्होंने, जब मैं याद करता हूँ मेरी आंखें भर आती हैं। क्या आपको, हमें तो अपने से फुर्सत नहीं है आज हमें अपने से फुर्सत नहीं है कि हम अपने बच्चों को 4 कपड़े लेके दे रहे हैं। बहुत अच्छा है अगर आप लेके दे सकते हैं, लेकिन अगर आप 3 भी ले दें और एक जोड़ा किसी और को ले दें तो क्या खूब बात होगी। क्रिसमस के मौके पर लिखा, यतीमों की फरियाद रसी करो, बेवाओं के हामी हो, बेवाएं जो हैं उनकी खबरगिरी करें। मसीहत नाम ही इन चीज़ों का है, प्यार, मोहब्बत, यगानगत, एक दूसरे को माफ़ करना, एक दूसरे से प्यार करना, एक दूसरे की ज़िंदगी को आसान बनाना। आज तो हम दूसरों की ज़िंदगियों में कांटे बो रहे हैं, स्पीड ब्रेकर खड़े कर रहे हैं, मुश्किल बैरियर बना देते हैं। हमने आज ये बेड़ा उठा रखा है। और क्रिसमस के मौके पर आप ये सब चीज़ें देखें क्या कर सकते हैं किसी के लिए, इंसानियत के लिए काम करें, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह बनीनो इंसान के लिए आया, इंसानियत के लिए आया। खुदावंद यीशु मसीह जो आए हैं इस दुनिया में वो इंसानियत के लिए आए हैं, इंसानियत का बोझ उठाने के लिए, बनीनो इंसान के गुनाहों को उठाने के लिए। अगर खुदावंद यीशु मसीह खड़े होके हमने जितना यीशु को सताया, हमने जितनी यीशु मसीह की इंसल्ट की है, अगर खुदावंद यीशु मसीह हमसे पूछे तो हम एक बात का भी जवाब नहीं दे पाएंगे। लेकिन इसके बावजूद जब हम गुनाहगार ही थे, ऐन उस मौके पर मसीह हमारी खातिर हुआ। मैं अक्सर कलाम में लिखा, बद किरदारी के साथ मुझ में ईद की बर्दाश्त नहीं। तो स्पेशली ईद पे बद किरदारी करना तो अपना शेवा है ना, कि कोई बात नहीं, जो कभी नहीं भी पीता वो क्रिसमस पे पी लेता है, जिस दिन खुदा ने निजात का इंतज़ाम किया। कहते कोई बात नहीं, शेख जी पीते हुए पकड़े गए तो बोले हैं एक तो जाम तो सेहत के लिए अच्छे, कहते नहीं लड़खड़ाना नहीं है, तो वो मतवाले भी नहीं होना हमने, बस एक दो पी लो कोई बात नहीं, ज़रा इंजॉय कर रहे हैं। क्या खुदा की हजूरी में कोई इंजॉयमेंट नहीं है? क्या खुदा की हजूरी में कोई ब्लेसिंग नहीं है? क्या खुदा की हजूरी में कोई बरकत नहीं है? यहाँ पर लिखा है, यतीमों मजलूमों की मदद करो, यतीमों की फरियाद रसी करो, बेवाओं के हामी हो। अब खुदावंद फरमाता है, 41वां ज़बूर अगर हम पढ़ें वहाँ पे लिखा है, क्योंकि 41वां ज़बूर में ये लिखा है कि हम अगर मस्कीनों की मदद करें, गरीबों के साथ इंसाफ करें, उन पर रहम करें, तो खुदा हमें और बहुत सी बरकत देगा। खुदा हमारे दुश्मन को हम परवार नहीं करने देगा, जो लोग गरीबों का ख्याल रखते हैं। और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि मीडिया पे बताया ही जाए, लेकिन इसमें भी दो पहलू मेरे सामने हैं। अगर किसी खादम को देख लें कि वो कुछ दे रहा है और उसकी वीडियो बन गई, कहेंगे शो कर रहा है, और अगर वो ना वीडियो बनवाए वैसे दे तो कहते ले पादरी साहब कितने ने, हुण कितने गया पादरी ताड़ा है। अब पादरी बेचारा क्या करे यार। मैंने तो ये देखा कि दुनिया खुद तो हम लानत के मुस्तहक हैं ही, ऑलरेडी लानत के मुस्तहक है, और जब खादमों की बुराइयां करके, खादमों की ऐप जो ये करके, एक चैनल तो ऐसा उसने तो कसम खा रखी है, वो मैं देखता हूँ, उसने तो खादमों के ऊपर ही उंगलियां उठा रहा है वो। ठीक है, खादम गलत हो सकता है, ठीक है, क्या आप ठीक हैं? खुदावंद यीशु मसीह ने तो कहा पहला पत्थर वो मारे जिसने खुद कभी कोई गुनाह नहीं किया। तो हमारी ज़िंदगी तो, अपनी ज़िंदगी को देख लें, बस अपने आप को बचा लें। ऐब जोई ना करो, तुम्हारी भी ऐब जोई नहीं की जाएगी। आज हम दूसरों की आंखों के तिनके देख रहे हैं। अरे भाई, क्रिसमस अगर मनाना है, लिखा है बद किरदारी के साथ मुझ में ईद की बर्दाश्त नहीं है।
اگر آپ میری اس آواز کو سنتے ہیں، خدا کے کلام کو سنتے ہیں، کوشش کریں آپ کے پاس جتنا بھی ہے اس میں سے تھوڑا سا بچا کے. مدر ٹریزا اکثر کہتی تھیں کہ خدا نے دنیا میں ہر ایک شخص کے لیے اتنا کچھ رکھا ہے کہ اس کی ضرورت سے زیادہ ہے، لیکن اگر ہم بانٹ کے کھائیں، ہم بانٹ کے نہیں کھاتے، ہم زیادہ گھیر لیتے ہیں، ہم اپنی طرف زیادہ اکٹھا کر لیتے ہیں. ہم 10 آدمی کا جو مال ہے وہ اپنے ذخیرہ خانہ میں ذخیرہ کر لیتے ہیں. میرے پیارے عزیز دوستو، اس کرسمس کے موقع پر کوشش کریں غریبوں کو وزٹ کریں، ان کے گھروں میں راشن ڈالیں، ان کے بچوں کو کپڑے لے کے دیں. شو آف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تمہارا باپ دیکھتا ہے، تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے. ہالےلویا. خداوند یسوع مسیح آپ کی ساری ضرورتیں پوری کرنے پر قادر ہے. اپنے آپ کو سیٹسفائی کریں. جو کچھ ہے، ہم سیٹسفائی تب نہیں ہوتے جب ہم بہت کی تلاش میں رہتے ہیں. جو اپنے ہاتھ میں آ جائے. آپ نے منکی کو دیکھا نا، بندر کو، وہ ایک چیز پکڑتا ہے، 2 پکڑتا ہے اور پھر وہ منہ پہ ڈال دیتا ہے، منہ بھر لیتا اپنا، پھر وہ اور پکڑتا ہے، پھر اور پکڑتا ہے. اور یہ آج ہمارا بھی ایسا ہی عالم ہے، ہمارا بھی یہی حال ہے کہ ہمارا گھر بھر جائے، دوسرا چاہے بھوکا مر جائے. کرسمس کے موقع پر آپ عہد کریں کہ آپ بد کرداری کے ساتھ عید نہیں منائیں گے. یہ کلام میں نے بہت سال پہلے پاکستان میں ایک ایل ڈی اے کوارٹر میں ایک چرچ میں سنایا، پادری انور جاوید صاحب کے. وہ وی سی آر کا دور تھا، مجھے یاد ہے، وی سی آر جو ویڈیو چلتی تھیں. ایک وی سی آر کے ایک بزنس مین نے سنا، ایک لڑکا تھا جو وی سی آر کا، جس کا وہ تھا ویڈیو سینٹر تھا، اور اس نے کہا کہ یار کرسمس کے موقع پہ میں کیسے کرسمس مناتا ہوں. اور اس کو سمجھ آئی، اس نے پتہ کیا، اس نے جا کے اپنی ساری ویڈیوز توڑ دیں جو قابل اعتراض تھیں یا جو بھی تھیں، جو اچھی نہیں تھیں نوجوان نسل کے لیے. اس نے سب کچھ ختم کر دیا اور وہ خدا کے ساتھ چلنے لگ پڑا. اس نے کہا کہ میں ایسے کام ہی نہیں کروں گا جس میں میرے مسیح کا نام بدنام ہو. میرے پیارے دوستو، آؤ کرسمس کے موقع پر عہد کریں کہ ہم بد کرداری کے ساتھ عید نہیں منائیں گے. ہم خدا کے خوف میں چلیں گے، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کریں گے اور بیواؤں کی فریاد رسی کریں گے، یتیموں کی مدد کریں گے. اور جب ہم ایسا کریں گے تو لکھا ہے تمہارے گناہ چاہے کرمزی ہوں، برف کی مانند سفید ہو جائیں گے. ہالےلویا. پھر تم اچھے اچھے پھل کھاؤ گے اور تم برکت پاؤ گے، ترقی پاؤ گے. اور لیکن اگر تم انکار کرو گے تو تلوار کا لقمہ ہو جاؤ گے. میں آج آپ کو ابھارنا چاہتا ہوں اس کرسمس کے موقع پر. دیکھیں کہ آپ نے کسی کے لیے کیا کیا ہے. ایک فیملی کو دیکھ لیں، ایک آدمی کو دیکھ لیں. اگر آپ کے پاس ایک شخص کے لیے گنجائش ہے، ایک آدمی کو ایک شرٹ لے کے دے دیں. کچھ نہ کچھ کریں اور اپنی لائف کے لیے خدا کا شکر ادا کریں. اور کوئی ایسا کام نہ کریں اور ایسے کام کے ساتھ یا بد کرداری کے ساتھ عید منانے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ لکھا ہے کہ بد کرداری کے ساتھ مجھ میں عید کی برداشت نہیں. میری جانب سے، میری فیملی کی جانب سے اور میری منسٹری کی جانب سے، ورڈ آف سالویشن کرسچن سینٹر کی جانب سے آپ کو بہت بہت کرسمس اور آنے والا نیا سال مبارک ہو. میری دعا ہے کہ اسرائیل کا خدا آپ پر اپنا چہرہ جلوہ گر فرمائے، آپ کی تمام ضرورتوں کو پورا کرے اور آپ کو اتنی بلیسنگ دے، آپ کے ہاتھ کو کشادہ کرے کہ آپ دوسروں کی مدد کر سکیں. خداوند آپ کو برکت دے. تھینک یو ویری مچ. گاڈ بلیس آل آف یو. تھینک یو.